नाज़रीन, रशिया ने टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स बॉर्डर के करीब लाना शुरू कर दिए हैं। बहुत डेंजरस तरीन मोड पर इस वक्त दुनिया आकर खड़ी हो गई है। शायद ही हम पिछली दहाइयों में एक आलमी जंग के इतने ज्यादा करीब आ गए थे कि जितने इस वक्त हम पहुंच चुके हैं। बर्तानिया और फ्रांस की जानिब से यूक्रेन को लॉन्ग रेंज वेपन्स प्रोवाइड कर दिए गए हैं। सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं, रूस की जानिब से टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स इस वक्त तैयार उन्होंने करना शुरू कर दिया और बॉर्डर्स के करीब लाना शुरू कर दिए हैं यूक्रेन पर हमला करने के लिए। फ्रांस और बर्तानिया ने लॉन्ग रेंज मिसाइल वो यूक्रेन को प्रोवाइड कर दिए हैं। अब सिर्फ एक फोन कॉल जानी है जिसमें यूक्रेन को अलाउ कर दिया जाएगा कि वो इनको इस्तेमाल कर लें, तो यहां से एक आलमी जंग का आगाज हो सकता है। ये ताज़ा तरीन तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। मिडिल ईस्ट से सबसे बड़ी खबर यह सामने आ रही है कि इजरायली आर्मी ने लेबनान पर हमलों की जो शिद्दत है बहुत बढ़ा दी है। 140 टारगेट्स को निशाना बनाने का इस वक्त रिपोर्ट सामने आ रही है इजरायली आर्मी की जानिब से। और इजरायली आर्मी यह कह रही है कि गुलानी ब्रिगेड उसने लेबनान में दाखिल होने के लिए ग्राउंड इन्वेजन के लिए अपनी जंगी मशकें इस वक्त मुकम्मल कर ली हैं। वेस्ट बैंक में इस वक्त क्या हो रहा है, ईरान और यूरोप के दरमियान क्या हो रहा है, स्पेन में अहम तरीन कॉन्फ्रेंस और बाइडन और बर्तानिया के वजीर आज़म की मुलाकात, ये सारी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आगाज करते हैं कि एक बड़ी अहम खबर सामने आ रही है कि पिछले 48 घंटों में याहिया सिमर और हसन नसरुल्लाह के दरमियान 2 मरतबा राब्ता हुआ है। यह बहुत रेयर है, गैर मामूली इसकी अहमियत है कि 48 घंटों के अंदर 2 मरतबा राब्ता हुआ है। और राब्ता किस तरह हुआ है ये उससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है और उससे भी ज्यादा इसकी अहमियत है। नाज़रीन, 2 लेटर भेजे गए याहिया सिमर की जानिब से हसन नसरुल्लाह को, और इंटरेस्टिंग इसमें बात यह है कि ये दोनों लेटर उन्होंने अपने हाथ से लिखे हैं। अब ये मतलब देखें ना कि उनके पास कम्युनिकेशन है, वो फोन से या जिस तरह भी राब्ता कर रहे हैं, लेकिन अपने हाथ से लेटर लिखना ये मतलब इस चीज के मानी है ना। मतलब हसन नसरुल्लाह के नाम लेटर है, याहिया सिमर सुरंगों में बैठकर खुद लिख रहे हैं। वो चाहें तो फोन के ऊपर या जो भी कम्युनिकेशन वो इस्तेमाल कर रहे हैं उसके जरिए राब्ता कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने अपने हाथ से लिखा लेटर और फिर वो लेटर हसन नसरुल्लाह के पास पहुंचा है। अब ये भी अलग कहानी है कि हाथ से लिखा हुआ लेटर उन सुरंगों में से होता हुआ गजा से बाहर कैसे गया और फिर हसन नसरुल्लाह तक कैसे पहुंचा। ये बेसिकली वेस्ट की पूरी जो टेक्नोलॉजी और उनकी पूरी सर्वेलेंस और उनकी पूरी इंटेलिजेंस उसका टोटल फेलियर है। CIA, MI6 ये सारे इजराइल को इंटेलिजेंस फराहम करते रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद वो याहिया सिमर का सुराग नहीं लगा सके। और अब याहिया सिमर जो है वो लेटर्स भी हसन नसरुल्लाह को भेज रहे हैं और इसमें यही बात की गई है कि एक हतमी जंग है। जो उन्होंने अल्फाज सिर्फ एक लाइन में आपके सामने रखूं तो याहिया सिमर ने यह लिखा कि इजराइल इज ऑन इज वे टू कंप्लीट डिफीट। इजराइल अपने मुकम्मल शिकस्त के रास्ते के ऊपर है और हम फाते होकर यहां से निकलेंगे। और फिर उन्होंने हसन नसरुल्लाह का शुक्रिया अदा किया कि जिस तरह से वो डटकर खड़े हैं और पूरा जो रेजिस्टेंस फ्रंट है उनको हिजबुल्लाह लीड कर रही है। और बाकी भी जारी बात है, जो चीजें लिखी गई हैं हमें नहीं पता, लेकिन इतनी बातें सामने आई हैं। 48 घंटों में 2 मरतबा राब्ते, हाथ से लिखा हुआ खत। अगली खबर नाज़रीन स्पेन से आ रही है। स्पेन के हवाले से हमने आपको बताया था कि वो एक कॉन्फ्रेंस को होस्ट करने जा रहे हैं। वो कॉन्फ्रेंस हुई है, बड़ी इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस थी। मुस्लिम दुनिया से और अरब दुनिया से जो हाई ऑफिशियल्स हैं, फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, वो वहाँ पर शरीक हुए। यूरोपियन बहुत सारे फॉरेन मिनिस्टर्स वहाँ पर शरीक हुए। इधर से सऊदी अरब, इजिप्ट, जॉर्डन, ये सारे वहाँ पर पहुँचे हैं और आज़ादी फ़लस्तीन के ऊपर बात की गई है। बिल्कुल भी ये हज़म नहीं हुई इसराइल को ये वाली कॉन्फ्रेंस, क्योंकि जहाँ पर फ़लस्तीन का नाम आता है इसराइल को वो चीज़ पसंद नहीं है। मिसाल के तौर पे आप सिर्फ इसराइली फॉरेन मिनिस्टर का जोसेफ बोरेल, जो यूरोप के टॉप डिप्लोमेट हैं, उनके हवाले से ज़रा बयान देखिए। यूरोपीय यूनियन हायर रिप्रेजेंटेटिव फॉर फॉरेन अफेयर्स जोसेफ बोरेल लेगेसी इज एंटी सेमिटिज्म एंड हेट्रेड फॉर इसराइल। पूरा का पूरा जोसेफ बोरेल ही जो है वो एंटी सेमेटिक है, यानी जो भी जंग बंदी की बात करे या फलस्तीन की आज़ादी की बात करे वो एंटी सेमेटिक है, वो इसराइल से नफरत करता है, वो जेनोसाइड की बात कर रहा है। तो ये फुलिशनेस इनकी, और मतलब देखे ना, पता नहीं यूरोपियंस को ये कब समझ आएगी कि इसराइल यूरोपियंस की तस्दीक भी करता है, उनको धमकियां भी लगाता है। अब देखे ना उनका, यार यूरोप का नुमाइंदा है जोसेफ बोरेल, सबसे बड़ा डिप्लोमेट है, और उसको वो एंटी सेमेटिक कह रहे हैं, तस्दीक कर रहे हैं उसकी।
مطلب کوئی ملک یا کوئی اس طرح کی یونین اس طرح برداشت کر سکتی ہے کہ ان کے سب سے پریسٹیجیس عہدیدار کو اس طرح سے تحقیر کی جائے؟ جیسے برطانیہ کو نتن یاہو نے شیم فل کہہ دیا، تو یہ یورپینز کو سوچنا ہوگا کہ مطلب یہ انسلٹ بھی کر رہے ہیں، دھمکیاں بھی لگا رہے ہیں، اور جو قائم ہے وہ بھی یورپینز کے مدد کے اوپر قائم ہے۔ اگر یورپ یہاں پر نہ ہو تو پھر کیا ہوگا؟ اچھا بہرحال آگے ناظرین بڑھتے ہیں، تو حزب اللہ کے حوالے سے بڑی خبر یہ سامنے آ رہی ہے۔ اسرائیلی آرمی نے 2 خبریں شیئر کی ہیں۔ پہلی خبر انہوں نے یہ بتائی ہے کہ ادھر سے حزب اللہ ظاہری بات ہے اٹیکس کر رہی تھی، آپ کے سامنے ہے، لیکن اب اسرائیل نے بہت بڑے لیول کے اوپر لیبنان میں اٹیکس شروع کر دیے ہیں۔ یہ بہت بڑی ایسکلیشن، آپ اندازہ کریں اسرائیلی آرمی یہ بتا رہی ہے کہ 140 ٹارگٹس کو لیبنان میں ہٹ کیا گیا ہے۔ آپ یہ بلیو کر سکتے ہیں یہ کتنی بڑی بات اسرائیلی آرمی بتا رہی ہے؟ 140 ٹارگٹس کو لیبنان کے اندر اٹیک کرنے کا اسرائیلی آرمی دعویٰ کر رہی ہے، جس میں بتا رہی ہے کہ ہم نے ویئر ہاؤسز، ڈیپو، اسلحہ ڈیپوز وغیرہ سب ادھر ادھر ملٹری سائٹس کو نشانہ بنایا ہے۔ بہرحال اچھا دوسری بڑی خبر انہوں نے یہ بتائی ہے کہ گولانی بریگیڈ جو ان کی سب سے ایلیٹ بریگیڈ ہے اور بڑی عبرتناک شکست اس کو ہوئی ہے غزہ میں، اس نے اپنی مشقیں مکمل کر لی ہیں۔ گراؤنڈ انویژن کے لیے یہ ایکسرسائزز کر رہی تھی جو کہ اب کمپلیٹ ہو چکی ہیں۔ ریزرو فائٹرز ان دا 9th بریگیڈ آف دا گولانی بریگیڈ completed an exercise simulating a ground maneuver in hostile territory۔ hostile territory یعنی لیبنان کی گراؤنڈ انویژن کے لیے جو ایکسرسائز انہوں نے شروع کی تھی وہ اس وقت کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ تو بہرحال دھمکیاں یہ وہ بہت ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مشقیں بھی مکمل کر لی ہیں۔ لیکن یہاں پر میں آپ کے سامنے ایک اسرائیلی فارمر کمانڈر کا بیان رکھنا چاہتا ہوں، وہ حزب اللہ کی اسٹریٹجی کے حوالے سے اور حزب اللہ نے کیا گین کیا ہے، کیا لوز کیا ہے، اس بارے میں ذرا ایک بیان دیکھیے۔ What is happening today in the north is an amazing strategy victory for حزب اللہ۔ جو کچھ اس وقت نارتھ میں ہو رہا ہے یہ حزب اللہ کی زبردست اسٹریٹجی ہے اور حزب اللہ اس وقت وکٹوریس ہے۔ تو نتن یاہو کی گورنمنٹ کے دھمکیاں، ان کی تیاریاں، ان کا یہ کہنا کہ لیبنان کو بھی سٹون ایج میں بھیج دیں گے، یہ سب باتیں ہیں، ریالٹی اس کے بالکل مختلف ہے۔ جب وہ لیبنان میں اتریں گے تو جو ہے وہ ایران نے کیا بیان دیا تھا؟ ایران نے یہ کہا تھا کہ ایک بھی زائنسٹ کو واپس نہیں جانے دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ذرا جب لیبنان میں اتریں گے پتہ چل جائے گا۔ یہاں پر ناظرین ایران کے حوالے سے 3 ہیڈ لائنز میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ ایران نے یورپ کو رسپونڈ کیا ہے، یورپ نے جو پابندیاں لگائی ہیں ایران کے اوپر اور دھمکیاں لگائی ہیں اور ان کی جو ہے نا ایئر لائنز ان کو بند کرنے جا رہا ہے، اس سے بھی بڑھ کر مزید اقدامات کرنے جا رہا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمام ایرانینز کو یورپ سے وہ مطلب آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ معاملات جنگ کی طرف جا رہے ہیں، تو جنگ میں تو پھر کیا کچھ نہیں ہوتا۔ تو یہ یورپ اور ایران کا معاملہ بہت سنگین نوعیت اختیار کر رہا ہے۔ ایران کا بڑا سخت رد عمل سامنے آیا ہے، کیونکہ سینکشنز ہتھیار ہے نا آج کے دور کا، کسی ملک کی اکانومی کو تباہ کرنے کے لیے، اس ملک کے لوگوں کو غربت میں ڈالنے کے لیے، تعلیم، صحت اور تجارت اور کاروبار اور روزگار سے محروم کرنے کے لیے، تو یہ مطلب سنگین ترین بات ہوتی ہے کسی کے اوپر سینکشنز لگانا۔ ایران کہہ رہا ہے we warn Europe against continuing its unconstructive approach and stress that its allegations are based on false and misleading information۔ یہ بہت غلط اپروچ ہے جس کے ساتھ یورپ چل رہا ہے اور ہم خبردار کر رہے ہیں۔ We addicted to the sanctions as economic weapon, exacerbating tensions on international scene۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو اب ان سینکشنز کے عادی ہو چکے ہیں جو کہ ایز اے ویپن استعمال کی جاتی ہیں، لیکن اس سے ہوتا کیا ہے کہ انٹرنیشنل سین پر مزید ایسکلیشن ہوگی، اس سے کشیدگی اور بڑھے گی، اس سے تلخی اور بڑھے گی، اس سے یہ کوئی یورپ کی کنسٹرکٹیو اپروچ نہیں ہے، یعنی وہ مسائل کو حل کرنے کی طرف نہیں جا رہا، وہ معاملات کو پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ جس وجہ سے سینکشنز لگ رہی ہیں یا جس چیزوں کے اوپر اعتراضات ہیں ان کو ختم کیا جائے، مڈل ایسٹ کے معاملات کو حل کیا جائے، یوکرین کے معاملات کو حل کیا جائے، الٹا وہ سینکشنز لگا رہا ہے۔ تو اس سے تو مطلب یہ انکنسٹرکٹیو اپروچ ہے، یہ معاملہ فہمی نہیں ہے، یہ معاملے کو بڑھانے والی بات ہے، یہ انٹرنیشنل سین کے اوپر مزید ایسکلیشن ہوگی۔ اچھا ایران کے جو صدر ہیں وہ عراق کے دورے سے واپس آئے ہیں اور ان کا ایک بیان میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایکسپینڈنگ ریلیشنز ود نیبرنگ کنٹریز اینڈ ریزالونگ آبسٹیکلز ان دیئر وے آر ٹاپ پرائرٹیز۔ نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ اچھے تعلقات بنانا اور اس بیچ میں جو رکاوٹیں ہیں، جو آبسٹیکلز ہیں، ان کو ختم کرنا یہ ہماری ٹاپ پرائرٹی ہے۔ تو یہ ایران کے حوالے سے ہو گیا۔ وینزویلا جو کہ مطلب اس وقت
ٹاپ نیوز بنا ہوا ہے، اور وہاں پر زبردست جو صدر بیٹھے ہوئے ہیں اور فلسطین کے زبردست حمایتی اور ریزسٹنس کی علامت اور گلوبل زائنزم کے خلاف اور امریکی امپیریلزم کے خلاف لڑ رہے ہیں. اور پوری تاریخ ہے وینزویلا کی جس طرح سے وہ امریکہ کے خلاف لڑے ہیں. امریکہ کب سے کوشش کر رہا ہے یہاں پر قبضہ کرنے کے لیے، کیونکہ دنیا کے سب سے زیادہ آئل کے ذخائر وہاں پر ہیں، پھر جو ہے وہ گولڈ کی کانیں وہاں پر ہیں. لیکن وینزویلا کے حوالے سے یہ بات سمجھ لیں کہ کئی دہائیوں سے امریکہ اور وینزویلا کی یہ لڑائی جاری ہے، لیکن اب وہ بھی ایک فیصلہ کن مقام کے اوپر پہنچ رہی، کیونکہ اس دہائی میں اگر اب ہم دیکھیں تو امریکہ مختلف جگہوں سے آئل حاصل کر رہا تھا. اب وہ تو معاملہ ختم ہو گیا ایک طرح سے، تو اب اس کو آئل چاہیے، اور وینزویلا دروازے کے اوپر آئل، اس سے تو کوئی اچھی بات ہو نہیں سکتی. تو اس لیے اب وہ اس کو فائنل راؤنڈ میں لے جا چکا ہے امریکہ، اور ہر صورت میں وہ اس پر قبضہ کرنے کے لیے آئے گا. اور یہاں پر بھی مطلب معاملات جنگ ہی کی طرف جا رہے ہیں. وینزویلا کے صدر ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن امریکہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اب وینزویلا کے جو صدر ہیں ان کا فلسطین کے حق میں بیان سامنے آیا ہے. We will continue to raise our voices in Venezuela in rejection of Israel's crimes and genocide against the Palestinian people. ہم فلسطین کے لیے اپنی آواز جاری اٹھانا جو ہے وہ جاری رکھیں گے. بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، اگر آپ ساؤتھ امریکا میں دیکھیں تو اسرائیل کے حمایتی بہت کم رہ گئے ہیں. صرف میرا خیال ہے ارجنٹائن رہ گیا ہے، اور ارجنٹائن کی بھی ایک تاریخ ہے. وہاں پر روتھ چائلڈ کی زمینیں وہاں پر موجود ہیں، اور ایک پرانا ان کا اثر و رسوخ وہاں پر ہے. اور جو اس وقت ارجنٹائن کا صدر ہے وہ بھی انہی کے مذہب کا ہے. تو اس کے ساتھ آپ چلی دیکھ لیں، آپ برازیل دیکھ لیں، آپ کولمبیا دیکھ لیں، آپ ایل سلواڈور دیکھ لیں، یہ سارے کے سارے ممالک جو ہیں وہ کس کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں؟ یہ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں. تو اسرائیل کی حمایت تو تمام اطراف سے کم ہو رہی ہے. اچھا، یہ ہو گئی. تو امریکی اقتدار کا خاتمہ، اور سب کو اب یہ انڈرسٹینڈ ہو گیا کہ مل کر خاتمہ ہوگا. میں آپ کو بتا دوں یہ تمام چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. یہ تمام ممالک اپنے بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور اپنی بقا کے لیے ضروری ہے کہ وہ امریکی ہیجمنی کا ہر صورت میں خاتمہ کریں. لیکن وہ خاتمہ ایک ملک نہیں کر سکتا. وہ ایران نہیں کر سکتا، وہ وینزویلا نہیں کر سکتا، وہ چائنا نہیں کر سکتا، وہ رشیا نہیں کر سکتا، وہ نارتھ کوریا نہیں کر سکتا. لیکن جب یہ سارے مل جائیں گے تو پھر ہو سکتا ہے. تو یہ انڈرسٹینڈنگ سب میں ڈیولپ ہو چکی ہے. آگے ناظرین چلتے ہیں جو سب سے خطرناک معاملہ ہے، اور اس وقت ساری دنیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں. رشیا اور یوکرین کی جنگ بہت کروشل موڑ کے اوپر آ چکی ہے. ہم بہت نازک ٹائم سے اس وقت گزر رہے ہیں. اچانک سے یہ ایسکیلیشن ہمیں رشیا اور یوکرین میں نظر آ رہی ہے. ڈپلومیسی کے نام کی کوئی چیز بچی نہیں ہے، سب فیل ہو گیا ہے. پورا ڈیزاسٹر، ڈپلومیسی کا پورا ڈیزاسٹر ہوا ہے. مڈل ایسٹ میں بھی اور یوکرین کی جنگ میں بھی، دونوں جگہوں پر کوئی میننگ فل مذاکرات نہیں ہیں. اچھا، اب ناظرین بات یہ ہے کہ جو لانگ رینج میزائل دینے کی بات ہو رہی ہے، اور جیسے میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتایا، ہم کبھی بھی عالمی جنگ کے اتنے قریب نہیں تھے کہ یہ والا ایک فیصلہ ہونا ہے اور یہ ہمیں عالمی جنگ میں لے جا سکتا ہے. یعنی اتنے قریب ہم کبھی بھی نہیں ہوئے. اب دیکھنا یوکرین پر حملہ بھی ہو گیا، 2 سال تک یہ جنگ چلتی رہی ہے، لیکن 2 سال کے بعد اب وہ موقع آ گیا ہے کہ یوکرین کے آلموسٹ تمام سٹیز اس کے ہاتھوں سے نکل رہے ہیں. یعنی فال آف یوکرین آلموسٹ ہونے جا رہا ہے. تو اس لیے اب نیٹو کو وہاں پر عبرتناک شکست ہو رہی ہے. تو نیٹو نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ اس میں کیا کرے گا. تو نیٹو جو ہے وہ لانگ رینج ویپنز دینے کی اس وقت بات کر رہا ہے. اب اس حوالے سے پیوٹن نے یہ کہہ رکھا ہے کہ یہ ایکٹ آف وار ہوگا اور نیٹو سے ہماری براہ راست جنگ ہوگی. اور پیوٹن نے جو بات کہہ دی سو کہہ دی. اس میں تو پھر اس کے اوپر تجزیہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اس کا دوسری ڈائمنشن دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پیوٹن کی زبان سے جو لفظ نکل گیا ہی مین اٹ. اس نے کہہ دیا تو سمجھو وہی ہوگا. اس کے یہ بائیڈن نہیں ہے، یہ بلنکن نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ میکرون نہیں ہے کہ اچھا اس نے یہ بات کہی سیز فائر ہونا چاہیے. تو یہ وہ نہیں ہے، یہ پیوٹن ہے. انہوں نے کہہ دیا کہ یہ ایکٹ آف وار ہے تو پھر ایکٹ آف وار ہے. اسی لیے آج وائٹ ہاؤس کا بیان سامنے آیا ہے کہ وی ٹیک پیوٹن تھریٹس ویری سیریسلی. اچھا، اب اس حوالے سے 4 ڈیولپمنٹس جو ہوئی ہیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلی بات ناظرین سب سے بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ برطانیہ اور فرانس نے لانگ رینج ویپنز، یہ بہت بڑی خبر آپ سے شیئر کر رہے ہیں، لانگ رینج میزائل ڈیلیور کر دیے یوکرین کو. ہم تو ڈسکس کر رہے ہیں نا کہ جی دیں گے، دینے کے اوپر بات ہو رہی ہے، کیا دیں گے یا نہیں دیں گے. لانگ رینج میزائل یوکرین کو ڈیلیور ہو چکے ہیں، اور خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ یوکرین نے وہ استعمال کرنا شروع کر دیے ہیں. یوکرین ان کو استعمال کر رہا ہے ود ان ہز ٹیریٹری. یعنی اب دیکھنا کہ رشین فورسز جو ہیں وہ یوکرین کی ٹیریٹری کے اوپر ہیں، تو صرف یہیں پر ان ویپنز کا استعمال ہو رہا ہے. اب صرف جو اپروول دینا ہے وہ یہ ہے کہ ان ویپنز کو وہ استعمال کریں رشیا کی ٹیریٹریز کے اندر.
डिलीवर वाली बात खत्म होगी, अब सिर्फ एक फोन कॉल पीछे रह गई है कि उन्होंने बस मिसाइलों का रुख मोड़ना है, बस इतनी सी बात है, मिसाइल पहुंचा दिए गए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात नज़र इस हवाले से यह है कि बाइडन और जो बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म हैं स्टर्मर, उनकी मुलाकात होने जा रही है और इस मुलाकात को फाइनल मीटिंग बताया जा रहा है कि इस मुलाकात के बाद फाइनल अनाउंसमेंट सामने आएगी। फ्रांस और यूके तो रेडी हैं, ठीक है, और उन्होंने कह दिया कि उन्होंने तो मिसाइल पहुंचा दिया ना, उससे फिर अगली बात तो रह नहीं जाती। अब इस मीटिंग में फाइनल अनाउंसमेंट होगी। तीसरी बात नाज़रीन ये है कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन में डिवीजन है। मिसाल के तौर पर डिवीजन किस तरह, जो अमेरिकी डिफेंस सेक्रेटरी हैं उन्होंने ये बयान दिया है कि ये लॉन्ग रेंज मिसाइल जो है ये कोई गेम चेंजर साबित नहीं होने वाले हैं, कि यानी इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा नतीजे के ऊपर, तो फिर ये बिला वजह के एस्केलेशन हमें करने की जरूरत नहीं है। तो ये एक डिवीजन है। इधर से उन्होंने बरतानिया ने और फ्रांस ने दे भी दिए हैं, और ख़ुद डीप स्टेट जो अमेरिका में बैठी हुई है, लेकिन अब डिफेंस सेक्रेटरी कह रहा है कि ज़रूरत नहीं है, तो ये एक डिवीजन है। चौथी बात, ब्लिंकन ने जनाब रशिया के ऊपर मजीद सैंक्शंस लगा दिए, 5 कंपनीज के ऊपर लगाई गई हैं, और इसमें सबसे रेयर बात यह है कि रशिया टुडे जो कि मीडिया आउटलेट है उसके ऊपर ये लगाई गई पाबंदी। इस तरह होता नहीं है, मतलब मीडिया आउटलेट के ऊपर पाबंदी लगाई गई है, और उसके ऊपर संगीन इल्ज़ाम ब्लिंकन ने ये लगाया है कि ये साइबर वॉरफेयर में शामिल है, ये इलेक्शन में इंटरफेरेंस कर रहा है। वी टुक स्टेप्स अगेंस्ट 5 रशियन कंपनीज आफ्टर कंफर्मिंग दैट दे वर ट्राइंग टू इंटरफेयर इन यूएस इलेक्शंस। रशिया टुडे हैज गॉन बियॉन्ड बीइंग अ मीडिया आउटलेट एंड हैज बिकम एंटिटी विद साइबर कैपेबिलिटीज। ये कोई मीडिया आउटलेट नहीं है, बल्कि ये साइबर जो हमले है वो कर रहा है, इसलिए हम इसको बैन कर रहे हैं। तो ये एक नई एस्केलेशन है। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर का बयान सामने आया कि उनकी फुल सपोर्ट है लॉन्ग रेंज वेपन इस्तेमाल करने के हवाले से। अब ये इनके हवाले से 4 चीजें हो गई जो मैंने आपके सामने। रशिया का अब क्या रिस्पॉन्स है, रशिया इसको किस तरह से देख रहा है, किस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहा है, इसके हवाले से भी, रशिया के रिस्पॉन्स के हवाले से भी 4 बातें आपके सामने शेयर कर रहे हैं। पहली बात, रशिया ने कैटेगोरिकली अपना स्टांस शेयर कर दिया है, अपनी पोजीशन शेयर कर दी है कि हम इसको नेटो के साथ बराह रास्त वॉर समझेंगे, ये यूरोप से हमारी बराह रास्त वॉर होगी, ठीक है, पहली बात क्लियर होगी। दूसरी बात ये सामने आ रही है कि पुतिन के ऑर्डर के ऊपर टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स वो बॉर्डर के करीब लाने की तैयारी हो चुकी है। और टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स के हवाले से आपको ये बता दें कि ये मतलब होता है ना एक खास एरिया के लिए इस्तेमाल करने के लिए, और ये बैटल फील्ड के अंदर भी इस्तेमाल होते हैं। जैसे आर्टिलरी आप फायर करते हैं ना, ये भी ऐसे ही होते हैं कि आप इनको मतलब आपके सामने बैटल फील्ड है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका स्केल बाकी दूसरे न्यूक्लियर से कम होता है, लेकिन ये इतना होता है कि ये बहुत बड़े एरियाज को तबाह कर सकता है। यानी अब देखना कि आपके सामने 10, 12, 15, 20 किलोमीटर तक फौज खड़ी हुई है, आप टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल करेंगे तो वो सब इवेपोरेट हो जाएगा वहां पर। ये है टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन, और आज तक ये दुनिया में इस्तेमाल नहीं हुए हैं। ये इस्तेमाल करने जा रहा है रशिया, इसकी तैयारी पुतिन ने दे दी है। चौथी बात नाज़रीन ये है कि रशिया और चाइना मिलकर कामकीजी ड्रोन्स बना रहे हैं और 1500 इनकी रेंज है। ये बहुत बड़ी खबर है। इस पूरी जंग में रशिया और चाइना का कोई ज्वाइंट प्रोडक्शन प्रोजेक्ट सामने नहीं आया है, लेकिन पहली बार ये खबर सामने आ रही है और ये इस्तेमाल होंगे यूक्रेन की जंग के अंदर। एक्सक्लूसिव, रशिया प्रोड्यूसेस कामकीजी ड्रोन्स विद चाइनीज इंजन, ठीक है, मिलकर दोनों बना रहे हैं और 1500 किलोमीटर ये इनकी रेंज होगी। और मैं आपको बताऊं कि जो बरतानिया और फ्रांस ने दिए हैं उनकी 400 रेंज है, 400 किलोमीटर, और उसमें मॉस्को, सेंट पीटर्सबर्ग, ये सारे एरियाज हैं वो अंडर रेंज होंगे और उनको कामयाबी से निशाना बनाया जा सकता है। लेकिन इनकी रेंज कितनी है? 1500 किलोमीटर। ये बहुत मतलब बड़ा एक प्रोजेक्ट है, और इसमें जो शहीद ड्रोन्स है ईरान के, उनकी भी टेक्नोलॉजी और वो सारी चीजें भी मिक्सअप इसमें हैं। तो अब नाज़रीन ये दोनों इतराफ के पहलू हमने आपके सामने रखे। अब इसका नतीजा क्या है, अब होगा क्या? नाज़रीन हमारी अंडरस्टैंडिंग ये है कि जो दुनिया के बहुत सारे एक्सपर्ट्स की भी है कि हमारे मुताबिक ये लॉन्ग रेंज वेपन्स मिलेंगे, एट एवरी कॉस्ट मिलेंगे। मैं इस हवाले से 1000% क्लियर हूं, मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है। हर सूरत में ये मिलेंगे। बुनियादी सिंपल असूल मैं आपको बता देता हूं, इसके मुताबिक आप मिडल ईस्ट की जंग को भी देख सकते हैं और यूक्रेन की जंग को भी। यूक्रेन में अगर हम देखें ये मिसाइल क्यों दिए जाएंगे, सिंपल असूल ये है कि अगर आज ये जंग रुक जाती है तो यूक्रेन हार जाएगा और रशिया फातेह हो जाएगा। अच्छा, रशिया जब फातेह होगा तो ये नेटो की कितनी बड़ी शिकस्त होगी, कितनी जिल्लत और खारी होगी उनकी, रशिया कितना पावरफुल होकर सामने आएगा। तो यूरोप पर नेटो का बचना क्या है?
अमेरिका का क्या बचना है, तो वो इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। इसीलिए मतलब दोनों जगह पर जंगें ऐसे मुकाम के ऊपर चली गई हैं कि यहां पर आपके पास एग्जिट स्ट्रेटजी नहीं है। इजराइल में आ जाए, अगर आज जंग रुकती है, फलस्तीनी रियासत का क्याम अमल में आ जाएगा, हमास को बहुत बड़ी फतह होगी, इजराइल को इबरतनाक शिकस्त होगी, उनके तमाम के तमाम मंसूबे धरे के धरे रह जाएंगे, और इजराइल जो एक वो पावर थी वो सब मलियामेट। तो इजराइल इसको कबूल करेगा, मुझे बताइए? तो इजराइल कभी भी इसको कबूल नहीं करेगा। इसलिए दोनों जंगों का कोई सर पैर नहीं है। इसलिए हम बहुत क्लियर हैं इस हवाले से, जो कि बहुत अनफॉर्चुनेट है, कि ये दोनों जंगें हमें अल्टीमेटली एक आलमी जंग की तरफ लेकर जानी है, क्योंकि दोनों में ऐसी ताकतें इन्वॉल्व हैं कि जो सरेंडर नहीं कर सकती, और उनके जो सर पैर के बगैर वाली जंग है, उनके पास कोई स्ट्रैटेजी नहीं है, और दोनों में वो जीत भी नहीं सकते। यानी वहां पर यूक्रेन नहीं जीत सकता, यहां पर इजराइल नहीं जीत सकता। या तो इजराइल गाजा पर कब्जा करता ना, तो फिर ये जंग खत्म हो जाती। एक तरह से मैं मिसाल दे रहा हूं, तो इजराइल तो फातेह नहीं हो सकता, तो फिर ये जंग चलती रहेगी चलती रहेगी चलती रहेगी, और अल्टीमेटली एक बड़ी जंग में तब्दील हो जाएगी। यहां यूक्रेन का भी यही मामला है। मिसाल के तौर पे न्यूक्लियर वो जो लॉन्ग रेंज इस्तेमाल हो भी गया, प्यूटन ने सब्र कर लिया। कितने दिन सब्र करेगा? 5 दिन, 10 दिन, 15 दिन? ओ भाई, लॉन्ग रेंज देने का मकसद ही ये है कि रशिया एक वाइडर वॉर के अंदर ड्रैग हो जाए। मतलब वो ये फैसला कर चुके हैं, उन्होंने ये जंग क्यों छेड़ी? क्या वो पागल, नेटो पागल है? मतलब क्या नेटो ये समझता था कि यूक्रेन रशिया के खिलाफ जीत जाएगा? क्या वो ये समझता था? कोई नहीं समझता था ये। इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ रशिया को डिवाइड करना था, तो वो कभी भी नहीं पीछे हटेंगे। तो ये इस वक्त की ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। आप अपनी राय जरूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।